अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं किरण जावेद। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हिफाजती तदबीर से अमवात में बतदरीज कमी, कोरोना से 32 अफराद जान से गए। मौलिक वायरस के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 2,59,191 हो गई। वज़ीर आज़म इमरान खान का बांग्लादेशी हममनसब हसीना वाजिद को फ़ोन। दोनों रहनुमाओं ने आलमी वबा कोरोना वायरस के बाद बनने वाली सूरत हाल पर गुफ्तगू की। पाकिस्तान ने एटमी असासों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक इक़दामात में भारत को बहुत पीछे छोड़ दिया। एटमी असासों के तहफ़्फ़ुज़ में पाकिस्तान का 19वां और भारत का 20वां नंबर है। सिविल एविएशन को अब 2 हिस्सों में तकसीम किया जा रहा है। वफाकी वजीर हवाबाजी कहते हैं सुप्रीम कोर्ट की सपोर्ट न होती तो जाली डिग्री वाले बरतरफ न होते। मनी लॉन्ड्रिंग केस, शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत में 17 अगस्त तक तौसी। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नैब की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात अमूमी नौइयत के हैं। भारतीय जासूस समेत जितने एनआरओ इमरान खान ने दिए हैं किसी ने नहीं दिए। बिलावल भुट्टो कहते हैं वजीर आज़म ने दहशतगर्दों की कभी मुखालफत नहीं की। हुकूमत ने मुल्क को दलदल में फंसा दिया है। राना सनाउल्लाह कहते हैं 2 साल में अवाम की जिंदगी अजीरन हो चुकी है। रवां हफ्ते कराची में मजीद बारिशों की पेशगोई। महकमा मौसमियात ने रवां बरस सिंध में 20% जायद बारिशों की पेशगोई कर रखी है। खूबसूरत हुस्न से माला माल चित्राल का इलाका गोस के लोग हुकूमती ओहदेदारान की मुजरिमाना चश्मपोशी की वजह से आज भी पत्थर के ज़माने की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। क्यूबेक में 2 बेटियों को कत्ल करने वाले शख्स की लाश भी मिल गई। पुलिस का कहना है कि बाप ने अपनी 2 बेटियों को कत्ल करके खुदकुशी की। WE चैरिटी कॉन्ट्रैक्ट देने का मुतनाज़ा मामला, वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने तहकीकात के लिए पार्लिमानी कमेटी बराए खजाना के सामने पेश होने का फैसला कर लिया। कनाडा की वफाकी अदालत ने कनाडा अमरीका सेफ थर्ड कंट्री एग्रीमेंट को गैर कानूनी करार दे दिया। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि मुहाजिरीन के लिए अमरीका अब महफूज मुल्क नहीं रहा। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेजी, मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 1,12,240 हो गई। कोरोना से मुसलसल दूसरे रोज 1,000 अमवात। कोरोना वायरस के मरीज 41 लाख तक तजावुज कर गए। दुनिया भर में कोरोना मुतासरीन की तादाद 1.5 करोड़ से तजावुज कर गई। मूजी वायरस से हलाकतें 6,30,222 हो गईं। अमरीका का चीनी कौंसल खाना बंद करने का हुक्म, चीन की मजम्मत। चीनी वजारत खारजा का कहना है कि अमरीका के गैर मुनसिफाना और इश्तियाल अंगेज इक़दामात की मजम्मत करते हैं। अमरीका में मुजाहरे जारी, ट्रंप का मजीद शहरों में सिक्योरिटी एहलकार भेजने का ऐलान। ट्रंप ने कहा कि वो दिगर शहरों में पुरतशद्दुद कार्रवाइयां रोकने के लिए सिक्योरिटी एहलकार भेजेंगे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। हिफाजती तदबीर से सूरत हाल बेहतर, अमवात में बतदरीज कमी आने लगी। कोरोना मजीद 32 जिंदगियां निकल गया, जिसके बाद अमवात की तादाद 5,709 हो गई। पाकिस्तान में मौलिक वायरस के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 2,59,191 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद और शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,763 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 91,129, सिंध में 1,15,213, खैबर पख्तूनख्वा में 32,753, बलूचिस्तान में 11,517, गिलगित बल्तिस्तान में 1,896, इस्लामाबाद में 14,722, जबकि आज़ाद कश्मीर में 1,961 केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 2,100, सिंध में 2,060,
160, खैबर पख्तूनख्वा में 1158, इस्लामाबाद में 162, बलूचिस्तान में 136, गिलगित बल्तिस्तान में 45 और आज़ाद कश्मीर में 48 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बांग्लादेशी हम मनसब हसीना वाजिद से राब्ता कायम करके कोरोना वायरस के खिलाफ उठाए गए हुकूमती इक़दामात की तारीफ की। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान का बांग्लादेशी हम मनसब हसीना वाजिद को फ़ोन। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बांग्लादेश की हम मनसब हसीना वाजिद से रब्ता करके कोरोना के खिलाफ हुकूमती इक़दामात की तारीफ की। तर्जुमान के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने आलमी वबा कोरोना वायरस के बाद बनने वाली सूरत हाल पर गुफ्तगू की, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना की रोकथाम के लिए बांग्लादेश की हुकूमत के इक़दामात की तारीफ की। दोनों रहनुमाओं के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू में कोरोना वायरस के बाइस होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत का इजहार भी किया गया। वज़ीर आज़म ने हसीना वाजिद को तरक्की पजीर ममालिक के लिए कर्ज से मुतालिक इमदाद पर आलमी इक़दाम के हवाले से भी आगाह किया। वज़ीर आज़म का कहना था कि वो बांग्लादेश के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देते हैं। खित्ते में अमन और खुशहाली के लिए मिलकर काम करना बेहद अहम है। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने मकबूजा कश्मीर की बदतरीन सूरत हाल पर भी अपना नुक्ता नज़र पेश किया। पाकिस्तान ने एटमी असासों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक इक़दामात में भारत को पीछे छोड़ दिया। भारत के 41 के मुकाबले में पाकिस्तान ने 47 पॉइंट हासिल किए। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान के जोहरी असासों के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत आलमी इदारों ने भी दे दी। NTI न्यूक्लियर सिक्योरिटी इंडेक्स ने एतराफ़ किया है कि पाकिस्तान जिम्मेदार तरीन रियासत है। रिपोर्ट में कहा गया कि पाकिस्तान ने नए ज़वाबित लागू करके सिक्योरिटी को मौसर बना दिया। दुनिया भर में पाकिस्तान ने एटमी असासों की सिक्योरिटी में 19वां नंबर हासिल किया। आलमी रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने अपने दर्जे में 7 पॉइंट्स का इजाफा किया। पाकिस्तान का दुनिया भर में एटमी असासों की सिक्योरिटी में स्कोर 47 रहा। भारत सिर्फ 41 पॉइंट हासिल कर सका। ग्लोबल कैटेगरी में भी पाकिस्तान का +1 दर्जा बढ़ा। तंसीबात के तहफ़्फ़ुज़ में भी भारत के 53 पॉइंट्स हैं, जबकि पाकिस्तान ने 38 स्कोर किए। अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर असद मजीद ने NTI रिपोर्ट को खुशाइन करार दिया। वफाकी वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने कहा है कि रवां साल सिविल एविएशन में इस्लाहात होंगी। रेगुलेटरी और कमर्शियल मामलात के लिए अलग अलग DGs होंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वफाकी वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर ने कहा है कि सिविल एविएशन को अब 2 हिस्सों में तकसीम किया जा रहा है। DG सिविल एविएशन की तैनाती के लिए इश्तिहारात दिए जा रहे हैं। रवां साल सिविल एविएशन में इस्लाहात होंगी। रेगुलेटरी और कमर्शियल मामलात के लिए अलग अलग DGs होंगे। गुलाम सरवर खान ने कहा कि हमें ये दिन सिविल एविएशन की नाअहली की वजह से देखना पड़ रहा है। देखना है कि ये सब 2013 से 2018 के दरमियान हुआ। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने संजीदगी से मामले का नोटिस लिया था। वज़ीर हवाबाजी का कहना था कि इस वक्त भी 17 पायलट्स और मजमूई तौर पर 700 दिगर मुलाजमीन की डिग्रियां भी जाली निकली थी। सुप्रीम कोर्ट की सपोर्ट न होती तो जाली डिग्री वाले बरतरफ न होते। उनका कहना था कि गैर मुंतखब अफराद के असासों की तफसीलात सामने आई। मुशीर और मुआविनीन के असासे और शहरियत जाहिर करने के अमल को सराहते हैं, ताहम लोग अभी भी मुकम्मल तौर पर मुतमईन नहीं हैं। दोहरी शहरियत वाले पार्लियामेंट नहीं आ सकते तो काबीना में कैसे बैठ सकते हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने आमदन से जायद असासे और मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत में 17 अगस्त तक तौसीक कर दी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने शहबाज शरीफ की अबूरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि 1972 में बतौर ताजिर कारोबार का आगाज किया, एग्रीकल्चर, शुगर और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में अहम किरदार अदा किया। 1988 में सियासत में कदम रखा। नैब ने बदनीयती की बुनियाद पर आमदन से जायद असासों का केस बनाया। दरख्वास्त में मजीद कहा गया कि मौजूदा हुकूमत के सियासी असर रसूख की वजह से नैब ने इंक्वायरी शुरू की है। इंक्वायरी में नैब की जानिब से लगाए गए इल्जामात अमूमी नौइयत के हैं। 2018 में इसी केस में गिरफ्तार किया गया था। इस दौरान भी नैब के साथ भरपूर ताउन किया था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि जितने NRO इमरान खान ने दिए तारीख में किसी वजीर आजम ने नहीं दिए और ताज़ा तरीन NRO कुलभूषण को दिया गया।
مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کلبھوشن یادو کو سزا کے خلاف اپیل کا حق دینے سے متعلق آرڈیننس پر قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ عمران خان اقتدار میں آئے تو کہا کہ کسی کو NRO نہیں دوں گا، جتنے NRO عمران خان نے دیے تاریخ میں کسی اور وزیر اعظم نے نہیں دیے۔ جہانگیر ترین BRT مالم جبہ بلین ٹری چینی چوری پر NRO دیا گیا، احسان اللہ احسان کو بھی NRO دیا گیا۔ احسان اللہ احسان کی رہائی کا جواب آج تک ایوان میں نہیں دیا گیا۔ وزیر اعظم نے دہشت گردوں کی کبھی مخالفت نہیں کی۔ جن دہشت گردوں نے ہمارے بچوں کو شہید کیا ان پر اب تک بات نہیں کی۔ ان دہشت گردوں کا مخالفت تک نہیں کی، مزاحمت تک نہیں کی، جو ہمارے قوم کے بچوں کو شہید کر رہے تھے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ جو پائلٹ پاکستان پر حملہ کرنے آیا اس کو چائے پلا دی اور واپس چھوڑ دیا۔ تازہ ترین NRO کلبھوشن کو دیا گیا۔ سینٹ میں کلبھوشن کو ریلیف دینے کا معاملہ اٹھا تو آج آرڈیننس جاری کیا گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ نے کہا کہ نیب کو سیاسی طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ نیب کا ادارہ غیر آئینی بن چکا ہے، ہمیں نئے احتساب ادارے کی طرف جانا ہوگا جو سب کا احتساب کرے گی۔ ایک نیا احتساب ادارہ بنائیں جو حکومت اور اپوزیشن دونوں کا احتساب کرے۔ نیب استعمال کیا جاتا ہے پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے، اور اس پولیٹیکل انجینئرنگ کی وجہ سے سلیکٹڈ پگمیز کو اقتدار دیا جاتا ہے، اور وہ سلیکٹڈ پگمیز کو پروموٹ کر کے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ حکومت کے پاس کوئی پالیسی نہیں، اس نے ملک کو دلدل میں پھنسا دیا۔ حکومت انتقام کی آگ میں جل رہی ہے، یہ انتقام اب مزید زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے بات کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ نیب کا قانون اندھا اور انتقام پر مبنی ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے سے ثابت ہو چکا کہ نیب سیاسی انجینئرنگ کرنے والا ادارہ بن چکا ہے۔ نیب کو بند اور اس کے چیئرمین کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اب نیب کو بند ہونا چاہیے، چیئرمین نیب کو مستعفی ہونا چاہیے، اور یہ انتقام جو ہے یہ اور زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ نیب قانون میں ترمیم پر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ میں گزشتہ 2 سال کمیٹیوں کا حصہ رہا۔ حکومت ہمارے ساتھ بیٹھ کر نیب قانون میں تبدیلی میں اتفاق کرتی ہے، بعد میں مکر جاتی ہے۔ نیب قوانین میں ترمیم پر حکومت نے اتفاق کیا۔ فاروق نسیم نے بھی اس بات کا اعتراف کیا کہ ہمیں اجازت نہیں ملی۔ میں ان کمیٹیز کا حصہ رہا ہوں۔ حکومت نے جو ہے وہ متعدد بعد ہمارے ساتھ بیٹھ کے جو ہے وہ ترامیم کے اوپر اتفاق کیا، اور اس کے بعد یہ اور ریکارڈ ہے کہ ان کے وزیر قانون فروغ نسیم صاحب یہ بات کہتے رہے ہیں، دوسرے لوگ یہ کہتے رہے کہ جی ہمیں اجازت نہیں ملی۔ اپوزیشن اتحاد پر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ انتقام اور نفرت کے سوا حکمرانوں کی کوئی پالیسی نہیں۔ اپوزیشن اور نون لیگ کی کوشش ہے کہ تمام اپوزیشن ایک پلیٹ فارم پر لاہے عمل طے کریں تاکہ حکمرانوں کی نفرت اور انتقام سے نجات مل سکے۔ اعتزاز احسن کی جانب سے تنقید کے جواب میں رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اعتزاز احسن کو اپوزیشن اتحاد کے خلاف بات کر کے ماحول کو خراب نہیں کرنا چاہیے۔ اعتزاز احسن ایک اچھے وکیل اور انسان تھے، اب اعتزاز احسن کی ذہنی حالت درست نہیں، انہیں اپنے علاج پر توجہ دینی چاہیے۔ ان کے ذہنی علاج کے لیے ڈاکٹر بھی تجویز کر سکتا ہوں۔ اعتزاز احسن صاحب جو ہیں وہ ایک بہت ہی اچھے وکیل تھے، بہت سمجھدار انسان تھے، لیکن اب ان کی جو ذہنی صحت ہے وہ درست نہیں ہے۔ محکمہ موسمیات نے رواں ہفتے شہر قائد اور گرد و نواح میں مونسون کی تیسری بارش کی پیش گوئی کر دی۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے کہا ہے کہ 24 جولائی کو بھارتی ریاست گجرات میں ہوا کا کم دباؤ بن سکتا ہے۔ ہوا کا کم دباؤ بعد ازاں مونسون کی بارشوں کا سبب بنے گا۔ مونسون کی تیسری بارش کا سبب بننے والا یہ سلسلہ 25 جولائی کو رن آف کچھ بہارا سے سندھ میں داخل ہونے کا امکان ہے، جس کے تحت کراچی میں 25 سے 26 جولائی کے درمیان بارش ہونے کی توقع ہے۔ بارش کا یہ سلسلہ سمندر کی جنوب مغربی ہواؤں کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ سردار سرفراز نے کہا کہ ملک میں مونسون سیزن جولائی سے ستمبر کے درمیان ہوتا ہے، جس
جس کے دوران مزید کئی سلسلے بارش کا سبب بنیں گے۔ خیال رہے کہ محکمہ موسمیات نے رواں برس کراچی سمیت سندھ میں اوسطاً 20% زائد بارشوں کی پیش گوئی کر رکھی ہے، جبکہ گزشتہ برس بھی خلاف توقع زائد بارشیں ہوئی تھیں۔ چترال کا خوبصورت علاقہ گوس ابھی تک حکام کے نظروں سے اوجھل ہے۔ اس علاقے کے لوگ آج بھی پتھر کے زمانے کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چترال کے تاریخی قصبے دروش میں ایک ایسا علاقہ بھی ہے جو آج تک حکام کے ساتھ ساتھ میڈیا کی نظروں سے بھی اوجھل ہے۔ گوس نامی گاؤں پہاڑوں کے بیچ میں اونچائی پر واقع ہے۔ یہ گاؤں پہاڑوں کی چوٹیوں کی وجہ سے زمین سے نظر نہیں آتا، صرف جہاز سے دکھائی دیتا ہے۔ اس گاؤں پر آنکھ اوجھل پہاڑ اوجھل والا ضرب المثل بالکل فٹ آتا ہے، کیونکہ یہاں جانے کے لیے دروش گول کے پہاڑ کو عبور کرنا پڑتا ہے۔ یہاں 700 کی آبادی ہے، مگر ان کے لیے اب تک نہ تو سڑک اور نہ اسپتال یا اسکول ہے۔ مقامی صحافی قاسم شاہ نے بتایا، حکومت کی طرف سے ان لوگوں کو آج تک کوئی ڈیولپمنٹ سکیم نہیں دی گئی ہے۔ غیر سرکاری تنظیم نے یہاں ایک لنک روڈ جو آپ کہہ سکتے ہو کہ پیدل چلنے کے لیے ایک راستہ بنایا ہے۔ کوئی بھی آدمی یہاں جائے تو صرف ہیلی سے جا سکتا ہے، پہاڑوں کے درمیان ہے، اور یہ لوگ اس وقت سخت مشکلات کا شکار ہیں۔ یہاں بچوں کا کہنا ہے کہ وہاں صرف ایک مکتب اسکول کی ایک بوسیدہ عمارت ہے جس میں بچوں کو ڈر لگتا ہے۔ یہاں ابھی تک پرائمری اسکول تک نہیں، یہاں اب تک کوئی ڈسپینسری یا شفاخانہ تک نہیں ہے۔ لوگ اپنے مریضوں کو، خاص کر خواتین کو بیماری کی حالت میں چارپائی پر ڈال کر دروش اسپتال لے جاتے ہیں، جو اکثر راستے میں ہی جاں بحق ہو جاتے ہیں۔ ایک مقامی صحافی گل حماد فاروقی کا کہنا تھا، عام طور پہ راستہ نہیں تھا، ابھی تک پیدل جاتے تھے۔ ابھی چونکہ ایک غیر سرکاری ادارے ہے اس RSP نے کوئی کچا سڑک بنائے ہیں، وہ سڑک بھی انتہائی تنگ ہے، اور اس کے جو کنارے ہیں اس پہ کوئی سائڈ وال نہیں ہے۔ چاہے طوفان باد و بارہ ہو یا برف باری، یہاں کے بہادر بچے 3 گھنٹے پیدل سفر کر کے دروش اسکول جاتے ہیں، مگر واپسی پر زیادہ وقت اس لیے لگتا ہے کہ پہاڑ پر چڑھ کر آنا پڑتا ہے۔ گوس کی خواتین پہاڑوں کے بیچ چشموں سے پینے کا پانی سروں پر مٹکوں میں لاتی ہیں۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ ووٹ مانگنے کے لیے اکثر امیدوار تو یہاں آتے ہیں، مگر الیکشن کے بعد آج تک کوئی رکن صوبائی یا قومی اسمبلی یہاں نہیں آیا۔ لوگوں کو یہ بھی شکایت ہے کہ آج تک چترال کا کوئی میڈیا والا بھی ہمارا حال احوال پوچھنے کی زحمت گوارا نہیں کرتا۔ جس علاقے میں ابھی تک اسکول نہ ہو، اسپتال نہ ہو، شفاخانہ نہ ہو، سڑک نہ ہو، پینے کے پانی کا پائپ لائن نہ ہو، خاص کر حیوانات کے لیے چونکہ ذمہ دار لوگ ہیں جو ویٹنری اسپتال ہے یعنی شفاخانہ حیوانات، وہ نہ ہو، تو وہ لوگ پھر اپنے آپ کو کیسے پاکستان کی شہری تسلیم کریں؟ بنیادی سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے آج بھی یہاں کے لوگ پتھر کے زمانے کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ یہاں کے لوگ صوبائی اور وفاقی حکومت کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی اداروں سے بنیادی سہولیات فراہم کرنے کا پرزور مطالبہ کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم بھی پاکستانی ہیں اور ہمارا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا کسی بڑے شہر کے دیگر پاکستانیوں کا۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، یہاں لیتے ہیں ایک بریک۔